अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जी नाज़रीन, क्या हाल है? उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। नाज़रीन, आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 86 पढ़ेंगे। तो सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाइकल्लज़ीना इश्तरौल हयातद दुन्या बिलआखिरति फला युखफ़्फ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाबु वला हुम युन्ज़क़ून। उलाइकल्लज़ी, जी हमज़ा पे पेश, लाम पे खड़ा ज़बर, जो कि अलिफ मद्दा के कायम मकाम है, और साथ में एक ही लफ्ज़ में हमज़ा भी आ रहा है। लाम पे खड़ा ज़बर है, अलिफ मद्दा के कायम मकाम है, और साथ में ही हमज़ा आ रहा है, तो यहाँ पे मद हो रही है, मद मुत्तसिल। लाम की आवाज़ को हम 4 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। उलाई, उलाई। आगे काफ पे ज़बर है, इसे हमने लाम के साथ मिला लेना है क्योंकि लाम मुशद्दद है। उलाइकल्ला, उलाइकल्ला। आगे दाल के नीचे देर है, या साकिन है, तो ये या मद्दा हो गया। दाल के बाद को हम खींचेंगे। उलाइकल्लज़ी, उलाइकल्लज़ी। आगे नून का ज़बर है और शीन साकिन है। नून का ज़बर हम शीन के साथ मिलाएंगे। उसके बाद ता पे और रा पे ज़बर है, खींचना किसी को नहीं है, सिर्फ हम रा को पुर करके पढ़ेंगे। उलाइकल्लज़ीना नश्तरा, आगे वाव का पेश लाम के साथ फिर मिला लेंगे। नश्तरावुल, नश्तरावुल। आगे हा पे खड़ा ज़बर, हा पे ज़बर और या पे खड़ा ज़बर। हा को नहीं खींचना, या को हमने एक अलिफ के बराबर खींच लेना है। नश्तरावुल हया, नश्तरावुल हया। आगे ता पे ज़बर है और दाल मुशद्दद है, ता का ज़बर हम दाल के साथ मिलाएंगे, और फिर दाल पे पेश है, दाल का पेश हम नून के साथ मिला लेंगे। नश्तरावुल हयातद्दुन, तद्दुन। आगे या पे ज़बर है और साथ में अलिफ है, तो ये अलिफ मद्दा हो गया, या को हम खींच लेंगे। तद्दुन्या, नश्तरावुल हयातद्दुन्या। ये सारे लफ्ज़ यहाँ से लेके, उलाइका से लेके दुनिया तक एक दूसरे साथ मिल रहे हैं। उलाइकल्लज़ीना इश्तरौल हयातद्दुन्या बिलआखिरति। बा के नीचे ज़ेर और लाम साकिन, बा का ज़ेर हम लाम के साथ मिला लेंगे, और हमज़ा पे खड़ा ज़बर है, हम उसे खींच लेंगे एक अलिफ के बराबर। बिल आ, आगे खा के नीचे देर है, रा पे ज़बर है, रा मोटा पड़ा जाएगा, खींचना नहीं है किसी को भी। बिल आखिरती, बिल आखिरा, बिल आखिरा। आगे ता के नीचे देर है, इसे भी नहीं खींचना। ये वक्फ की अलामत है, लेकिन यहाँ पे वक्फ हम नहीं करेंगे, और ये वक्फ इतना ज़रूरी भी नहीं है। बिल आखिरती, यहाँ पे हमें मिला के पढ़ना ज़्यादा बेहतर है वक्फ करने से, तो इसलिए हम मिला के ही पढ़ेंगे। बिल आखिरती फला, फा पे ज़बर, लाम पे ज़बर और साथ में अलिफ, तो हम लाम की आवाज़ को एक अलिफ के बराबर खींच लेंगे। फला, फला। आगे या पे पेश है, खा पे ज़बर है, और दूसरा फ़ा जो पहला फ़ा जो है वो मुशद्दद है।
خا کا زبر ہم فا کے ساتھ ملا لیں گے. فلا یخف، فلا یخف، پھر واو پہ زبر ہے نا تو ان کو کھینچنا بالکل بھی نہیں ہے. فلا یخف، دوسرے فا پہ پیش ہے اسے بھی نہیں کھینچنا، ان میں سے کسی لفظ کو بھی کھینچنا نہیں ہے. فلا یخفف، فلا یخفف عنہم عین پہ زبر اور نون ساکن، عین کو ہم نون کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے. اور آگے ہا پہ پیش ہے، میم پہ بھی پیش ہے، لیکن میم کا پیش ہم لام کے ساتھ ملا لیں گے. عین کو نون سے ملا کے پڑھیں گے. نون ساکن کے بعد ہا حرف اظہار ہے، یہاں پہ کوئی بھی گنہ وغیرہ نہیں ہوگا، بلکہ نون کو اور ہا کو ہم واضح کر کے پڑھ لیں گے. انہمل، کھینچنا کسی کو نہیں ہے. انہمل، انہمل، آگے عین پہ زبر، زال پہ بھی زبر اور ساتھ میں الف. تو عین کو بالکل نہیں ہم کھینچیں گے، لیکن زال کو ہم کھینچیں گے کیونکہ اس کے ساتھ الف ہے اور زال پہ زبر ہے، تو یہ الف مدہ ہو گیا، تو اس لیے ہم زال کی آواز کو کھینچ لیں گے. انہم العذاب، انہم العذاب، آگے با پہ پیش ہے اسے بھی نہیں کھینچنا. عنہم العذاب، عنہم العذاب ولا ہم، واو پہ زبر، لام پہ زبر اور ساتھ میں الف، یہ الف مدہ ہو گیا. لام کی آواز کو ہم کھینچیں گے. ولا، ولا، آگے ہاں پہ پیش ہے، میم ساکن ہے، ان کو بالکل نہیں کھینچنا. ولا ہم، ولا ہم ینصرون، یا پہ پیش اور صاد ساکن، نون ساکن، سوری، یا پہ پیش اور نون ساکن. تو نون ساکن کے بعد اگر صاد آئے تو وہ حرف اخفا ہوتا ہے، تو یہاں پہ بھی ہم نون کی آواز کو ناک میں چھپا کے پڑھیں گے، اخفا کریں گے. ینصرا، ینصرا، آگے را پہ پیش اور واو ساکن ہے تو یہ واو مدہ ہو گیا، را کو ہم کھینچ لیں گے. ینصرو، را پہ پیش ہے اس لیے ہم را کو پر پڑھیں گے. ولا ہم ینصرون، ولا ہم ینصرون. اینڈ میں ہمارے پاس نون ہے اور ہماری آیت بھی ختم ہو رہی ہے، رکوع بھی ختم ہو رہا ہے، تو ہم نے یہاں پہ وقف کرنا ہے، تو ہم نون کو ساکن کر دیں گے. تو حرف مدہ کے بعد جب ہم نون پہ عارضی سکون دیں گے تو ہم وقف کو کھینچ کے کریں گے. را کی آواز کو ہم لمبا کر کے پھر ہم نون کو ساکن پڑھیں گے. وَلَا هُمْ ينصرون، وَلَا هُمْ ينصرون. ناظرین آج کا سبق ہمارا یہی تھا کہ ہم اسے ریپیٹ کریں گے. أولئك الذين اشتروا، أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. صدق اللہ العظیم. جی ناظرین آج کا سبق ہمارا یہیں تک ہے، آپ اسے ریپیٹ کر لیں، قواعد کی مشق کر لیں. اگر آپ کو سبق کی سمجھ آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا لیں تاکہ آنے والا ہر سبق آپ تک پہنچ سکے اور آپ فائدہ حاصل کر سکیں. ہمیں دعا میں یاد رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.